हाकिम वसीम, आप मेले में जाने के लिए तैयार हो ना? क्या आप छुटकी, तेजिया, भूरी, अमन और गांव के तमाम बच्चे भी आ ही रहे होंगे? हाँ हाँ, मैं तैयार हूँ। मालूम है नूर, चुटकी और मैंने सोचा भी है कि हम खिलौने खरीदेंगे, मिठाई नहीं। चुटकी यहाँ तक के मेले में खिलौने देखकर आ गई। वहाँ कई खिलौने थे, हाथी, घोड़े, टैंक गन और सिपाही। मैं एक सिपाही को खाकी वर्दी और टोपी के साथ लूंगा। वो अपने कंधे पर बंदूक भी उठाए हुए हैं। ये मुल्क के दफा में बिल्कुल तैनात हैं। आप जानते हो, मैंने अपने वालिद से उसके लिए पैसे मांग लिए हैं। चुटकी के आते ही हम सब चलेंगे। अभी अभी उसके वालिद सरपंच काका से मिलने गए हैं, इसलिए उन्हें आने में कुछ वक्त लगेगा। हाँ, चुटकी के वालिद एक वार्ड मेंबर हैं। अभी उन्हें और सरपंच काका को कई तरह के कामों की जिम्मेदारी है। आखिरकार मेला उन सब के ताउन से मुनाकिद किया जा रहा है। आप क्या बात कर रही हैं नूर? मेले के इनकाद में सरपंच काका का क्या किरदार है? अरे बुद्धू, सरपंच काका और हमारे ग्राम पंचायत मिलकर ही इस मेले का इंतजाम कर रहे हैं। आप क्या समझते हैं, मेला सिर्फ खिलौने के लिए है? यह मेला हमारे गांव के लिए फन, सकाफत, जानवर पालने, ज़राअत और सियाहत के नक्ता नजर से बहुत अहम है। सीधे अल्फाज में मेले का इनाकाद गाँव की पंचायतों का इंतजामी काम भी है। क्या आपने क्या कहा? गाँव की पंचायतों का इंतजामी काम? ये कैसे हो सकता है? गवर्नेंस और इंतजामी मरकजी और रियासती हुकूमतें चलाती हैं। पंचायत इंतजामी काम कैसे कर सकती है? ओह, मैं आपको बताऊंगी, गौर से सुनिए। और हाँ, आप सब भी गौर से सुने। मैं एक बहुत अहम मौजू के बारे में बात करने जा रही हूँ, इसलिए बैठ जाएं। आप इस सेशन में बहुत कुछ सीखेंगे, जैसे पंचायती राज तंजीमों का ढांचा, पंचायत की तश्कील और तश्कीलात का अमल, पंचायत कमेटियां, ग्राम पंचायत की कार्रवाइयां, पंचायत की ताकतें। हाँ हाँ नूर, सब कुछ बताएगी, लेकिन इससे पहले एक बार आप सब जोर से तालियां बजाएं। राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान जम्मू कश्मीर के तरबीती प्रोग्राम में खुशामदीद करते हैं। आइए पहले समझते हैं कि ग्राम पंचायत इंतजामी काम क्यों करती है। गवर्नेंस और इंतज़ामिया को चलाने के लिए ज़रूरी है कि उसे लामरकज़ियत किया जाए। मुख्तलिफ सतहों पर ताकत, हुकूक और इख्तियारात के तक़सीम से ही मुआशरे में मसावात आएगी। ग्राम पंचायत ग्राम सभा की एग्जीक्यूटिव बॉडी है, लेकिन ये इदारा तभी अपने फ़राइज़ अंजाम दे सकेगा जब उसके नुमाइंदे तमाम इंतज़ामी सरगर्मियों से आगाह होंगे। सब ठीक है, लेकिन इसका काम क्या है? किसको क्या इख्तियारात मिली है? कौन किसके तहत काम करेगा, ये भी बताओ। इस बात को समझने के लिए जरूरी है कि सबसे पहले हमें पंचायती राज अदारों की साख्त को समझना चाहिए। हाँ हाँ नूर, पंचायती राज की साख्त की वजाहत कर रही हैं। मैं गौर से सुन रहा हूँ, आप भी गौर से सुने। पंचायती राज इदारे जमहूरियत हिंद के तहत आते हैं। पंचायती राज से मुताल्लिक़ इख्तियारात मकामी लोगों को मकामी हुकूमत चलाने के लिए बराह रास्त रियासतों और मरकज़ के ज़ेरे इंतज़ाम इलाक़ों को दिए गए हैं।
یہ اختیارات ریاستوں سے پرمنڈل اور اضلاع کو دیے گئے ہیں۔ سب کی شرکت کو یقینی بنانے کے لیے یہ اختیارات ضلعوں سے تعلقہ نگر نگم، نگر پالیکا، نگر پنچایت، گرام پنچایتوں اور وارڈ کو تفویض کی گئی ہے۔ گاؤں کی سطح پر پنچایتی راج اداروں کی ساخت۔ اسی طرح گاؤں کی سطح پر بھی پنچایتی راج کا اپنا ڈھانچہ ہے۔ ہر گرام سبھا کو وارڈ میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ وارڈ سے متعلق تمام کام وارڈ ممبران کرتے ہیں۔ ایک وارڈ میں ایک یا ایک سے زیادہ گاؤں ہو سکتا ہے۔ گرام پنچایت وارڈ ممبران، پردھان اور اپ پردھان پر مشتمل ہے۔ پنچایت کو آسانی سے چلانے کی ذمہ داری پنچایت سیکریٹری اور پنچایت اسسٹنٹ ورکرز کی ہے۔ پنچایتی راج کے ڈھانچے کو 3 درجے کا ڈھانچہ بھی کہا جاتا ہے۔ پنچایتی راج کا 3 درجائی ڈھانچہ۔ گرام پنچایت، یہ اپنے دائرے میں ایک یا ایک سے زیادہ گاؤں ہوتے ہیں۔ اس کا سربراہ سرپنچ یا مکھیا ہوتا ہے۔ ضلع ترقی کونسل، پرکھنڈ سطح پر بننے والی مقامی حکومت پرکھنڈ ترقی کونسل کہلاتی ہے۔ ضلع ترقیاتی کونسل، اس میں ضلع کی تمام پنچایتیں شامل ہیں۔ یہ 3 درجے کی ڈھانچے لوکل گورنمنٹ سسٹم کا اولین درجہ ہے۔ پنچایتوں کی تشکیل اور ان کی مدت۔ پنچایتوں کا تشکیل ایک جمہوری عمل ہے جس میں لوگ مقامی سطح پر براہ راست اور بالواسطہ اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ پنچایتوں کی مدت مسلسل 5 سال ہوتی ہے اور اسے بیچ میں منقطع نہیں کیا جا سکتا۔ اگر کسی وجہ سے یہ مدت مکمل نہیں ہو پاتی ہے تو 6 ماہ کے اندر اندر انتخابات کرا جاتے ہیں اور نومنتخب انتظامیہ بچی ہوئی مدت پوری کرتی ہے۔ ہر گرام سبھا کے گرام پنچایت تشکیل دی جاتی ہے۔ پھر گرام سبھا کے منتخب شدہ ممبران ہی اپنے درمیان سے پردھان، نائب پردھان و وارڈ ممبر کا انتخاب کرتے ہیں۔ وارڈ ممبران کی تعداد گرام سبھا علاقے کی آبادی کے مطابق ہوتا ہے۔ ہر 5 سال کی مدت کے بعد مالی کمیشن مقرر کیا جاتا ہے۔ فائنانس کمیشن کا چناؤ مرکزی سرکار ہر 5 سال پر کرتی ہے۔ 73ویں اور 74ویں ترمیم کے مطابق پنچایتوں کے تشکیل اور مدت کی خصوصیات۔ ملک بھر میں پنچایتی راج اداروں کا ڈھانچہ و بناوٹ۔ عوام کی شمولیت کے لیے مجلس فراہم کرنا۔ پنچایتوں میں خواتین کے لیے ریزرویشن اور مقامی اداروں میں خواتین کی تعداد میں کثیر و اضافہ۔ گاؤں میں گرام، بلاک اور ضلعی سطح پر پنچایتوں کا قیام۔ ہر 5 سال کی مدت میں پنچایتی انتخابات کو یقینی بنانا۔ ریاستی انتخابی کمیشن کا قیام۔ پسماندگان کے لیے ریزرویشن و حق۔ ہر 5 سال میں مالی کمیشن کا قیام۔ واہ کیا بات ہے نور، یہ حکمرانی کا بہت مضبوط نظام ہے۔ گاؤں کے لوگوں کو صرف گاؤں کا مسئلہ معلوم ہے۔ اگر ہمارے نمائندے ایمانداری سے کام کریں گے تو گاؤں میں کتنی ترقی ہوگی۔ ہاں وسیم، آپ بالکل ٹھیک ہو۔ یہ سب تو ٹھیک ہے، لیکن نور آپ تو کہتی ہیں کہ مقامی حکومت میں ہر ایک کا کردار ہوتا ہے۔ لوکی چاچی تو اکیلی ہی رہتی ہیں، اس کا کوئی پریوار نہیں ہے۔ سخرام چاچا مالی طور پر بھی بہت غریب ہیں۔ کیا یہ لوگ بلدیاتی نظام کی نمائندگی کر سکتے ہیں؟ آپ نے بہت اچھا سوال پوچھا ہے وسیم۔
हर माशरे में कुछ तबके माशी और समाजी तौर पर महरूम और पसमानदा होते हैं। मसावात और आजादी की हक को हकीकी मानों में मानी खेज बनाने के लिए जरूरी है कि माशरे के तमाम तबकात को यकसा मौका मिले। इस बात को मद्देनजर रखते हुए पंचायती राज निजाम में मखसूस तबकात को रिजर्वेशन दिया गया है। शेड्यूल कास्ट और ट्राइबल लोगों के लिए ग्राम सभा में उनकी आबादी के तनासुब में सीटों का रिजर्वेशन। कुल सीटों में से आधी सीटों पर ख़वातीन को रिजर्वेशन। मखसूस सीटों में से भी आधी सीटों पर ख़वातीन को रिजर्वेशन। तरक्याती शोबे में पसमानदा तबके के लिए उनकी आबादी के हिसाब से रिजर्वेशन। रिजर्वेशन का फायदा उठाते हुए बहुत से पसमानदा और पसमानदा लोग जैसे लौकी चाची, सुकरम चाचा और वह मकामी हुकूमत की नुमाइंदगी कर सकते हैं। उसके साथ ही मुल्क कामयाबी की तरफ बढ़ेगा। इसीलिए मुअज़्ज़ज़ वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जी कहते हैं, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबकी कोशिश। लाल किले की प्राचीर से आह्वान कर रहा हूं, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और अब सबका प्रयास। अच्छा नूर, मुझे बताओ कि गांव की सतह का इंतजामी काम होगा, फिर उससे क्या फायदा होगा? हाँ, मैं बताती हूँ, गौर से सुनो। जी वसीम, आप जानते हैं कि हमारे मुअज़्ज़ज़ वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जी स्मार्ट गांव को स्मार्ट सिटी की तरह बनाना चाहते हैं। उनका मानना है कि सिर्फ मकामी हुकूमत ही गांव का बदलाव कर सकती है। आप ठीक कह रही हैं नूर। मकामी हुकूमत की मदद से गांव में तरक्की की अलामत नजर आएगी। यहाँ सब कुछ खुशगवार होगा। गांव में रोजगार के नए मौके आएंगे। हर कोई खुशी के गीत गाएंगे। वाह वसीम, बहुत अच्छा, कमाल किया। अरे आप लोगों ने भी इसे पसंद किया क्या? क्या आपने तालियां नहीं बजाई? शुक्रिया शुक्रिया, आप सबका शुक्रिया। आप लोग बहुत अच्छी तरह सुन रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि आप सब कुछ समझ गए होंगे। अगर आपके जहन में किसी किस्म का सवाल है तो बराए करम उसे लिख दे। तमाम सवालात के जवाबात तरबियती सेशन के इख्तिताम पर दिए जाएंगे। जी हाँ, आप यहाँ से अब तक आए हैं। हम चाहते हैं कि आप सब कुछ अच्छी सीखें, यहाँ से सीख कर जाएं। जम्मू कश्मीर के पुलवामा ज़िला पंचायत नुमाइंदों के उज़्म की ताकत को ज़ाहिर करती है। इस ज़िले में वाक़े उक्खू गांव पेंसिल बनाकर पूरी दुनिया को हैरान कर रहा है। एक वक्त था जब हिंदुस्तान में ज़्यादातर पेंसिलें बरतानिया, जापान, जर्मनी और चीन जैसे ममालिक से आती थीं, लेकिन आज हिंदुस्तान पेंसिल बनाने में खुद कफ़ील हो रहा है। गांव में पेंसिल फ्रेम बनाने के लिए 10 बड़े और छोटे कारखाने हैं। पुलवामा के करीब लस्सीपुरा सनाती इलाके में उसके कई यूनिट हैं। वह लोग जिन्होंने उन्हें लगाया वो भी मकामी लोग ही हैं जो कि उक्खू गांव के रहने वाले हैं। आज मकामी हुकूमत की मदद से 2000 से ज़ायद लोग यहाँ रोज़गार से जुड़े हैं। बता दें कि मुल्क में पेंसिल की लकड़ी की एक बड़ी तादाद उक्खू गांव से सप्लाई की जाती है। आसान अल्फाज में कहें तो उक्खू ने चीन को शिकस्त दी है।
یہاں کے گرام پنچایت زیادہ سے زیادہ درخت لگانے کا کام کر رہی ہے تاکہ گاؤں والوں کا کام جاری رہے اور پیداوار کبھی نہ رکے۔ واہ، اکھو گاؤں کی طرح دوسرے گاؤں کی ترقی بھی ہمارے نمائندے آرام سے ہمارے سامنے کر سکتے ہیں۔ ہاں، نہ صرف ترقی، پائیدار ترقی۔ پائیدار ترقی، یہ پائیدار ترقی کیا ہے وسیم؟ پائیدار ترقی کیا ہوتا ہے؟ پائیدار ترقی مستقبل کی نسل پر سمجھوتہ کیے بغیر موجودہ نسل کی ضروریات کی تکمیل کرنا ہی پائیدار ترقی کہلاتا ہے۔ ساتھ ہی یہ قدرتی ماحولیاتی وسائل کا بھی استحصال نہیں کرتا ہے۔ جموں کشمیر کے علاقے قدرتی طور پر انتہائی کمزور ہیں۔ معدنیات، دواؤں، نباتات اور آیورویدک ماحولیاتی ذخائر سے بھرے ہوئے ہیں۔ ماحولیات کے مطابق حساس پہاڑی علاقوں میں بڑھتی ہوئی انسانی سرگرمیوں اور لاپرواہی سے ترقیاتی کام کرنے کی وجہ سے فطرت کو نقصان پہنچتا ہے۔ پہاڑوں میں دراریں پڑتی ہے اور بوجھ کا توازن بگڑتا جاتا ہے۔ بجلی منصوبوں، سرنگوں اور سڑکوں کی تعمیر کے لیے زوردار دھماکوں، ڈرولنگ وغیرہ سے پیدا ہونے والی کمپنی پہاڑوں اور پتھروں کے اوپر کی سطح کو ہلا دیتی ہے، جس کی وجہ سے زلزلہ جیسے واقعات بڑھتا جا رہا ہے۔ بحیثیت نمائندہ ہمیں اس بات پر توجہ دینی چاہیے کہ پائیدار ترقی کا ماڈل ہمارے علاقے میں ہونے والے تمام ترقیاتی کاموں میں اپنایا گیا ہے۔ پائیدار ترقی کیا ہوتا ہے؟ گاؤں کے معیار زندگی کو بہتر بنانا، ماحولیات کی حفاظت کرنا، آنے والی نسل پر سمجھوتہ کیے بغیر موجودہ نسل کی ضروریات کو پورا کرنا، معاشی اور سماجی ترقی کرنا۔ واہ، اس طرح ہمارے گاؤں بھی ترقی کریں گے اور ہمارے گاؤں بھی ہرے بھرے رہیں گے۔ ہاں، بالکل ٹھیک ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ میلے کے انعقاد کے علاوہ ہماری پنچایت کیا انتظامی کام کرتی ہے؟ ہاں بابا، اب میں آپ کو بتاتی ہوں، بغیر جانے آپ نہیں رہیں گے، معلوم ہے ہمیں، اس لیے اب غور سے سنیں۔ پنچایت کے کام: ڈسپینسری اور صحت مراکز کا کھولنا، نالوں کا انتظام اور دیکھ بھال کرنا، سڑکوں کا انتظام اور دیکھ بھال کرنا، صاف صفائی کا انتظام کرنا، سڑک کے کنارے روشنی کا انتظام کرنا، بنیادی تعلیم کا بندوبست کرنا، آب پاشی اور زراعت منصوبوں کا نفاذ، دیہی بجلی، پیشہ ورانہ تعلیم کا انتظام، گاؤں کے لیے رہائش کا انتظام، معاشرے کے کمزور طبقے کے لیے کام۔ واہ، اس طرح ہمارے گاؤں بھی ترقی کریں گے اور ہمارے گاؤں بھی ہرے بھرے رہیں گے۔ ہاں، بالکل ٹھیک ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ میلے کے انعقاد کے علاوہ ہماری پنچایت کیا انتظامی کام کرتی ہے؟ ہاں بابا، اب میں آپ کو بتاتی ہوں، بغیر جانے آپ نہیں رہیں گے، معلوم ہے ہمیں، اس لیے اب غور سے سنیں۔ بہت سارے کام ہمارے گاؤں کی سربراہ کی نگرانی میں کیے جاتے ہیں، اس طرح تو انہیں اپنے لیے وقت ہی نہیں ملے گا۔ میں تو یہ سوچ رہا ہوں کہ اگلے ماہ گاؤں کی سربراہ کی بیٹی کا آپریشن ہونے والا ہے۔ بھوری کاکی ماں سے کہہ رہی تھی کہ شاید اسے 15 سے 18 دن شہر میں رہنا پڑے۔ ہاں، میں نے بھی یہ بات اپنی ماں سے سنی ہے۔ جی ہاں، سب گاؤں کا سربراہ گاؤں میں نہیں رہے گا تو پھر
ان تمام کاموں کے آرڈر کون دے گا؟ کیا گاؤں میں کوئی انتظامی کام نہیں ہوگا؟ ارے میرے پیارے دوست وسیم، ویسے بھی گاؤں میں ہم تمام کام مل کر سنبھال لیتے ہیں۔ یاد رکھیں پچھلے ماہ گڑیا دیدی کی شادی میں کیسے پورا گاؤں متحد تھا، کسی چیز کی کمی نہیں تھی، ہم مل کر تمام انتظامات کا خیال رکھا۔ ہاں مجھے یاد ہے، لیکن ہر ایک کے پاس انتظامی کام کے لیے تھوڑی سی طاقت ہوتی ہے۔ بابا پوری بات سنو وسیم۔ مقامی گورننس کے نظام میں اس بات کا خیال رکھا گیا ہے کہ اگر کسی وجہ سے گاؤں کا سربراہ 15 یا اس سے زیادہ دنوں تک گاؤں سے باہر رہیں تو اس کی غیر موجودگی میں ایگزیکٹو اور قانونی اختیارات اپ پردھان کے پاس چلا جاتا ہے۔ ارے واہ، یہ ایک اچھی بات ہے۔ یہاں تک کہ ہمارے نائب پردھان چاچا بھی بہت اچھے ہیں۔ یاد رہے گاؤں میں منشیات کا مرکز صرف اس کی تجویز پر کھولا گیا تھا۔ ارے وسیم، چھٹکی اور آپ کی تمام دوست پل پہ کھڑے آپ کا انتظار کر رہے ہیں، جلدی کرو ورنہ سارے کھلونے فروخت ہو جائیں گے۔ ارے سب لوگ پلیا پر ہیں، چلو نور جلدی چلو، میلے سے آ کر مزید بات کرتے ہیں۔ اختتام۔ اس سیکشن میں آپ نے پنچایتی راج کی ساخت، تشکیل اور عمل کے بارے میں سیکھا ہے، بشمول انتظامی کام۔ اگلے سیکشن میں آپ پردھان، نائب پردھان اور وارڈ ممبران کے افعال کے بارے میں سیکھیں گے۔ امید ہے کہ آپ تربیتی سیشن میں دلچسپی کے ساتھ شرکت کریں گے۔ کیسی ہو نور؟ کل میلے میں بہت مزہ آیا نا؟ تم نے کیا کیا خریدا وہاں سے؟ ہاں مزہ تو بہت آیا۔ آپ نے دیکھا نا کہ سرپنچ کاکا نے میلے کا کس طرح سے انتظام کیا تھا۔ ہاں یہ تو ہے نور، میلہ بہت اچھی طرح سے سجایا گیا تھا، اور میں نے سرپنچ کاکا کو چٹکی کے والد سے بات کرتے ہوئے بھی سنا۔ وہ کہہ رہے تھے کہ گاؤں میں سڑکوں کی تعمیر پر توجہ دینی ہوگی، اب ہمارے گاؤں میں پکی سڑکیں بھی ہوں گی۔ جی ہاں وسیم، گاؤں میں سڑکوں کی تعمیر کا کام بھی گاؤں کے پردھان کا ہوتا ہے، اور اس کے لیے ہمارے وزیر اعظم جناب نریندر مودی جی نے کئی پنچایتوں کو ایوارڈ بھی دیے ہیں۔ نمسکار، آپ سبھی ساتھیوں کو پنچایتی راج دیوس کی بہت بہت شبھ-کامنائیں۔ آج جن پنچوں کو اور پنچایتوں کو سمانت کیا گیا ہے ان کو بھی میری طرف سے بہت بہت بدھائی، اور دیش بھر کی پنچایتوں سے میرا آگرہ ہے کہ آپ ویب سائٹ پر جا کر کے جن کا سنمان ہوا ہے، جن کو ایوارڈ ملا ہے، اس کی جانکاری ضرور پراپت کریں، کس بات کو لے کر کے ان کو یہ سدھی ملی ہے، ان کا گورو گان کریں۔ ارے واہ نور، پھر کیا ہمارے سرپنچ کاکا کو بھی ایوارڈ ملے گا؟ جی ہاں، اگر ہمارے گاؤں کا پردھان اپنا کام صحیح طریقے سے کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ہی گاؤں کی ترقی کے لیے وزیر اعظم نے ای گرام سوراج پورٹل کی شروعات کی ہے۔ اس میں ملک کا کوئی بھی شہری اپنا اکاؤنٹ بنا سکتا ہے اور گاؤں کی ترقی کے کاموں سے متعلق معلومات بھی حاصل کر سکتے ہیں، اور ہم بھی اس پورٹل پر پنچایتی سیکریٹری اور پنچ کے بارے میں تمام تفصیلات بھی اس پورٹل پر دیکھ سکتے ہیں۔ ہاں میں جانتا ہوں کہ ہمارے معزز وزیر اعظم نے گاؤں کو ڈیجیٹل بنانے کے لیے سوامتھ اسکیم کی بھی شروعات کیا ہے۔
गांव के इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए शहरों और गांवों में दूरी को कम करने के लिए आज सरकार द्वारा 2 बड़े प्रोजेक्ट शुरू किए गए हैं। हाँ, आपने सही कहा वसीम, लेकिन हमें खुद भी ग्राम पंचायत को मजबूत करना होगा और उनके कामों में ताउन करना होगा। जी हाँ, मैं अपने गाँव की तरक्की के लिए हर किस्म का काम करूँगा। सिर्फ वसीम ही नहीं, आप सब गांव वालों को भी अपने गांव की तरक्की के लिए ताउन करना होगा और मैं जानती हूं कि आप लोग जरूर अपना ताउन देंगे। अच्छा नूर, ये तो बताओ कि गांव के प्रधान के कौन कौन से काम होते हैं? हमें पता चलेगा तभी तो ताउन करेंगे। देखो, सरपंच गांव का मुखिया होता है। इस गांव के सरबराह की हैसियत से गांव की बेहतरी के लिए फैसले करने होते हैं। बुनियादी तौर पर सरपंच मुंदरजा झेल काम अंजाम देते हैं, जैसे सरपंच के काम: गांव में सड़कों का देखभाल करना, जानवरों के पालन को फ़रोग़ देना, आबपाशी की सहूलियात को फ़राहम करना, शमशान व कब्रिस्तान का देखभाल करना, प्राइमरी तालीम का इंतज़ाम करना, खेल के मैदान व खेल को फ़रोग़ देना, स्वच्छ मुहिम को फ़रोग़ देना, गरीब बच्चों के लिए मुफ्त तालीम फ़राहम करना, आंगनवाड़ी को बेहतर तरीके से चलाने में मदद करना, सरकार की मंसूबों से आगाह व प्रोग्रामों का इंतज़ाम करना। पंचायती राज एक्ट 1992 के बाद सरपंच के ओहदे की अहमियत और भी बढ़ गई है। मरकजी और रियासती हुकूमत पंचायतों के जरिए गाँव की तरक्की की तमाम स्कीमें चलाती हैं। आप ये भी जानते होंगे कि मौजूदा वक्त में हर साल लाखों रुपए गाँव की फंड में पंचायतों की तरक्की के लिए आते हैं। उसके लिए आइन के आर्टिकल 243 के तहत पंचायती राज निज़ाम में ग्राम सभा और ग्राम पंचायत की तश्कील का इंतज़ाम किया गया है। अरे नूर, अगर ग्राम प्रधान के काम सरपंच काका ईमानदारी से करेंगे तो हमारा गांव बहुत तेजी से तरक्की कर लेगा। हाँ वसीम, अगर हमारे सरपंच काका इसी तरह काम करते रहेंगे तो हम अपने गांव के साथ साथ हमारी भी तरक्की होगी। आप ठीक कह रही हैं नूर। एक दिन फातिमा बता रही थी कि सरपंच काका को कई इख्तियारात भी मिल गए हैं। क्या आप जानते हैं वो ताकतें क्या हैं? हाँ, मैं जानती हूँ। मुझे ये बताओ कि सरपंच काका के पास क्या क्या इख्तियारात हैं? मैं बताती हूँ, लेकिन इससे पहले ये जानना जरूरी है कि गांव के सरबराह का किरदार इतना अहम क्यों है और इनका इंतखाब किस तरह से होता है। हिंदुस्तान के पंचायती राज के निज़ाम में एक गांव या छोटे कस्बे की सतह की ग्राम पंचायत या ग्राम सभा होती है, जो कि हिंदुस्तान में मकामी हुकूमत का अहम अज़ू है। सरपंच ग्राम सभा का आला तरीन मुंतखब नुमाइंदा होता है। गांव के सरबराह का इंतखाब: प्रधान का इंतखाब ग्राम सभा के अरकान बराह रास्त इंतखाबी निज़ाम के ज़रिए करते हैं। अगर सरबराह का इंतखाब पंचायत के आम इंतखाब में नहीं किया जाता और पंचायत के लिए 2/3 से कम अरकान मुंतखब किए जाते हैं तो उसमें हुकूमत की हिदायत एक इंतज़ामी कमेटी तश्कील दी जाएगी, जिसकी मेंबरशिप नंबर का फ़ैसला हुकूमत करेगी। उसके साथ ही हुकूमत एक एडमिनिस्ट्रेटिव भी मुकर्रर कर सकती है। इतना ही नहीं, पंचायती इंतखाबात से पहले रियासती इलेक्शन कमीशन गाँव की आबादी और रजिस्टर सिस्टम के नशिस्तों का तयन करता है। ज़्यादातर रियासतों में पंचायती राज SC ST OBC तनासुब की बुनियाद पर एक्ट के तहत ख़वातीन के लिए नशिस्तें मखसूस हैं। ग्राम प्रधान की गांव में हिस्सेदारी: बुनियादी तौर पर गांव का तरक्की करना, सड़कों का तामीरी काम व नाली का इंतज़ाम करना, जानवरों के लिए पीने का पानी का इंतज़ाम करना, किसानों की फसलों की आबपाशी के लिए सरकारी ट्यूबवेल का इंतज़ाम करना,
गांव पंचायत के लिए अवामी जगह जैसे मंदिर, मस्जिद वगैरह पर लाइट का इंतजाम करना। इतना ही नहीं बल्कि ग्राम प्रधान के तहत जिम्मेदार भी होना पड़ता है। उसके अलावा भी ग्राम प्रधान के अलग काम हैं, जैसे ग्राम सभा की बैठक बुलाना और उन बैठकों की सदारत करना, ग्राम पंचायत की बैठकों का इंतजाम करना और सदारत करना, ग्राम पंचायत के रिकॉर्ड के रेख रेखाओं। गांव का प्रधान इत्तेहाद बनाए रखेगा। सरकार के जरिए चलाई जा रही अलग अलग मंसूबों की जानकारी गांव को फराहम करेगा। पंचायत की आमदनी और अखराजात की तस्दीक, गांव सिक्योरिटी की हाजिरी का तस्दीक करेगा। कवायद के तहत पंचायत रिकॉर्ड की कापियां ग्राम सभा के अरकान को दस्तयाब कराना और रिकॉर्ड का मुआयना करवाना। मरकजी और रियासती हुकूमत की मुख्तलिफ स्कीमों के तहत काम करवाना। ग्राम पंचायत माली और इंतजामी काम का जिम्मेदार होगा। मैं सोच रहा हूँ कि क्या मेरे वालिद भी इलेक्शन लड़ सकते हैं? क्या मैं इलेक्शन लड़ सकता हूँ? मुझे भी इख्तियारात हासिल करने हैं, फिर मैं भी गांव की तरक्की के लिए काम करूँगा। नहीं नहीं वसीम, आप इलेक्शन नहीं लड़ सकते। इलेक्शन लड़ने का एक अमल है, इसके लिए दर्जे झेल काबिलियत का होना जरूरी है। सरपंच के इंतखाब के लिए अहलियत, सरपंच पद के उम्मीदवार का नाम उस ग्राम पंचायत की वोटर फहरिस्त में होना ज़रूरी है। उसकी उम्र 21 साल से कम नहीं होना चाहिए। वो रियासती मुकन्नना के ज़रिए बनाए गए कानून के तहत पंचायती मुंतखब होने की अहल हो। सरकारी मुलाजिम सरपंच वार्ड पंचायत का इंतखाब नहीं लड़ सकता है। सरपंच बनने के लिए कई रियासत में 8वीं पास होना ज़रूरी है, लेकिन ये बहुत से रियासतों में नहीं है। नहीं, अब मुझे सरपंच के इख्तियारात के बारे में बताओ ना। अब मेरा तजस्सुस बढ़ता ही जा रहा है, मुझसे रुका नहीं जा रहा। हाँ हाँ बताती हूँ, गौर से सुनो और आप लोग भी गौर से सुनिए। ग्राम प्रधान की ताकत, सरपंच को ग्राम सभा और ग्राम पंचायत की बैठक बुलाने और सदारती करने की ताकत मिली है। ग्राम पंचायत की कार्यकार वसूल करते हैं। ग्राम पंचायत के तहत काम करने वाले मुलाजिमीन के कामों पर भी सरपंच को इंतजामी निगरानी और कंट्रोल इस्तेनाक करने का हक है। आपको मालूम है वसीम, इतना ही नहीं, ऐसी कई जिम्मेदारियां भी ग्राम प्रधान को दी जाती हैं, जिसके पूरा न होने पर सरपंच काका की शिकायत भी हो सकती है। हमारे सरपंच चाचा की शिकायत होगी? नहीं नहीं, हम अपने सरपंच चाचा के बारे में शिकायत नहीं करेंगे। अरे बुद्धू, पहले पूरी बात तो सुनो। अच्छा। सरपंच भी पंचायत राज एक्ट 1992 के मुताबिक ग्राम सभा की मीटिंग मुनक्किद करने का पाबंद है। अगर वो ऐसा नहीं करता है तो फिर ग्राम सभा की तरफ से आला हुकाम को शिकायत की जा सकती है। मीटिंग्स का एहतमाम करना सरपंच की लाजमी जिम्मेदारी है। सरपंच को गांव में हमाजहत तरक्की के लिए बहुत से इक़दामात उठाएं। पर हमारे सरपंच चाचा सभी जिम्मेदारी को पूरी तरह निभा रहे हैं। गांव के सरपंच की जिम्मेदारियां, गांव का मुखिया होने के नाते सरपंच ग्राम सभा की बैठकों की भी सदारत करता है। हर साल ग्राम सभा की कम से कम 4 मीटिंगें करने की सरपंच पर ज़रूरी है। सरपंच को चाहिए कि गांव की हमाजहत तरक्की के लिए बहुत से इक़दामात करनी चाहिए। सरपंच को यह भी यकीनी बनाना चाहिए कि ग्राम सभा में दी गई तजावीज़ पर तरजीही बुनियादों पर बात की जाती है। ग्राम सभा की बैठक में सभी लोगों की हिस्सेदारी ज़रूर होना चाहिए।
ग्राम सभा की बैठक में सभी लोगों की खासकर SC ST पसमानदा तबके और ख़वातीन की हिस्सेदारी ज़रूर होना चाहिए। उसके अलावा सभी को अपनी शिकायतों को दर्ज करने और ग्राम सभा में तजावीज़ देने की तरगीब दी जानी चाहिए। आपको याद है वसीम, अभी कुछ दिन पहले सरपंच काका ने हुकूमत की तमाम स्कीमों से आगाह करने के लिए एक अहम इजलास बुलाई थी। इजलास बुलाना भी इनकी जिम्मेदारी है। हाँ नूर, थोड़ा मुझे याद है। अब मैं समझ गया हूँ कि गाँव के लिए काम करना गाँव के सरबराह का बुनियादी काम है। हाँ वसीम, ना सिर्फ गांव के लिए काम करना बल्कि गांव के सरबराह का यह भी काम है कि वह तमाम सरकारी स्कीमों के फवायद गांव के लोगों तक पहुंचाना भी उनका काम होता है। अब मैं सोच रहा हूँ कि सरपंच काका अकेले इतने काम कैसे संभाल पाते होंगे नूर। उन्हें भी तो किसी की मदद की जरूरत होती होगी ना? जी बिल्कुल दुरुस्त। सरपंच काका को भी मदद की जरूरत होती है, इसलिए बहुत से मेंबरान को जोड़कर एक कमेटी बनाई जाती है। कमेटी की तश्कील बहुत से मेंबरान उसमें शामिल होते होंगे ना नूर? अच्छा नूर, मुझे ये बताएं कि ग्राम पंचायत में मेंबर कैसे मुंतखब होते हैं? पंचायत मेंबरान को उनके इलाके की आबादी के मुताबिक मुंतखब किया जाता है। जैसे हमारे मुल्क में तकरीबन 2.5 लाख ग्राम पंचायतें हैं, जिनके तहत तकरीबन 6 लाख गाँव आते हैं। देही इलाकों में पंचायती इंतखाबात करवा कर मकामी हुकूमत कायम करने का निज़ाम मौजूद है। ग्राम पंचायत आबादी की बुनियाद पर बनती है। उन ग्राम पंचायतों के लिए हर रियासत में अलग अलग आबादी मुकर्रर की गई है। 500 तक की आबादी पर 5 रुकन, 501 से 1000 तक की आबादी पर 7 रुकन, 1001 से 2000 तक की आबादी पर 9 रुकन, 2001 से 3000 तक की आबादी पर 11 रुकन, 3001 से 5000 तक की आबादी पर 13 रुकन, 5001 से ज़्यादा की आबादी पर 15 रुकन। 3 दर्जे के पंचायती निज़ाम की पहली इकाई ग्राम पंचायत है, जो एक प्रधान और कुछ अरकान पर मुश्तमिल है। ग्राम पंचायत के अरकान की तादाद पंचायत के इलाके की आबादी के मुताबिक होती है। पंचायती राज निजाम में सरपंच के बाद अब सरपंच का ओहदा बहुत अहम है, जिनका ओहदा सरपंच काका के ओहदे के बाद आता है। लेकिन यह ओहदा तमाम रियासतों में मौजूद नहीं है। कई रियासतों में डिप्टी सरपंच के अहदे का काम कोई इंतजाम नहीं है। सिर्फ चंद रियासतों में ही जहां एक नायब सरपंच है। इसका मतलब है कि ग्राम पंचायत में नायब सरपंच सरपंच के मावुन के तौर पर काम करता है। सरपंच के गैर मौजूदगी में या किसी हादसाती वजूहात के बिना पर सरपंच का ओहदा खाली रहता है। सिर्फ नायब सरपंच सरपंच के फराइज अंजाम देता है। सरपंच के अदम मौजूदगी में या पंचायत में ओहदा खाली हो जाता है तो नायब सरपंच की जिम्मेदारियां बढ़ जाती हैं। हाँ वसीम, बिल्कुल ठीक कहा। आप समझदार हो गए हैं। क्या आप लोगों को उसके बारे में कोई मालूमात है? मुझे बताएं। खामोश, गांव के तमाम लोग आप जैसे बुद्धू थोड़ी हैं। मैं जानता हूँ कि रूबीना मुझे बता रही थी कि उसके वालिद नायब सरबराह हैं और उसके वालिद के पास भी कुछ इख्तियारात हैं। जी वसीम, रुबीना ने आपको ठीक कहा है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि डिप्टी सरपंच का इंतखाब कैसे होता है? जी हाँ, जैसा कि सरपंच मुंतखब किया जाता है वैसा ही नायब सरपंच भी मुंतखब किया जाता है। नहीं, गलत कह रहे हैं। सरपंच का इंतखाब आम पंचायत इलेक्शन से मुख्तलिफ है। सिर्फ मुंतखब वार्ड पंच इस इलेक्शन में हिस्सा ले सकते हैं। सरपंच का इंतखाब होते ही नायब सरपंच के इंतखाब का अमल शुरू हो जाता है। ये इलेक्शन रियासती इलेक्शन कमीशन की मुकर्रर करदा
پریزیڈنگ آفیسر کے ذریعے بھی کرایا جاتا ہے۔ اس کے لیے صدارت آفیسر سرپنچ کے انتخاب کے 15 دن بعد اپ سرپنچ کا انتخاب کروا سکتا ہے۔ نائب سرپنچ کے انتخاب کے لیے ریزرویشن کا بھی اصول ہے۔ نائب سرپنچ کے لیے ریزرویشن کا نظام سرپنچ کے ریزرویشن سسٹم پر منحصر ہے۔ اگر گرام پنچایت میں غیر محفوظ طبقے کا سرپنچ ہے تو پنچایت میں نائب سرپنچ کا عہدہ مخصوص زمرے سے ہوگا۔ یہ درج فہرست ذات، درج فہرست قبائل یا پسماندہ طبقات میں سے کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ وارڈ ممبران یعنی وارڈ کا نائب سرپنچ کے انتخاب میں حصہ لیتا ہے۔ یہ انتخابی عمل ایک دن میں مکمل ہوتا ہے۔ جس وارڈ پنچ کو سب سے زیادہ ووٹ ملتا ہے اسے نائب سرپنچ قرار دیا جاتا ہے۔ اب سمجھے کچھ بدھو؟ ہاں سمجھ گیا نور۔ اس کا مطلب نائب پنچ کے عہدے کے لیے وہی اہلیت ہوتے ہیں جو سرپنچ کے عہدے کے لیے ہوتی ہے، اور ان کے انتخاب کی طرح ان کے افعال اور اختیارات بھی مختلف ہوتی ہیں۔ ارے واہ وسیم، آپ تو واقعی سب کچھ سمجھ گئے ہیں۔ چلو اپنے لیے اور سبھی گاؤں والوں کے لیے تالیاں بجائیں۔ جی ہاں، آپ لوگوں کی شراکت ہمارے لیے بھی بہت اہم ہے۔ ہاں، اور میں یہ بھی بتا دوں کہ سرپنچوں کی طرح پنچایتی راج ایکٹ میں بھی اوپر کے سرپنچوں کو مختلف اختیارات دیے گئے ہیں۔ اگر کسی وجہ سے سرپنچ کو ہٹایا جائے یا برخاست کیا جائے یا کوئی ناخوشی گوار واقعہ پیش آتا ہے تو سرپنچ کی بجائے نائب سرپنچ نگران سرپنچ کی ذمہ داریاں ادا کرتا ہے، جس کے لیے ان کے پاس اختیارات بھی ہیں۔ نائب پردھان کے کام اور طاقت۔ اگر کسی وجہ سے گاؤں کا سربراہ گاؤں سے باہر جاتا ہے تو اس کی غیر موجودگی میں ایگزیکٹو اور قانونی اختیارات نائب صدر کے پاس ہوتا ہے۔ سرپنچ کے سامان ہی انہیں یہ حق دیا جاتا ہے کہ گرام سبھا اور بیٹھک میں نائب سرپنچ ہی فیصلہ لے سکتا ہے، لیکن اس دوران جو ذمہ داری نائب سرپنچ کو نہیں دی جاتی ہے، سرپنچ کے دستخط سے ہی لین دین ہو سکتا ہے۔ نائب سرپنچ کو مختلف کمیٹیوں میں کئی عہدے دیے گئے ہیں، جیسے گرام پنچایتوں میں کیے جانے والے کاموں کی صحیح نگرانی کرنے کے قابل ہونا۔ عام طور پر اپ سرپنچ تمام ریاستوں کے گرام پنچایتوں میں تعلیمی نظام اور سماجی بہبود کمیٹی کا سابق ہوتا ہے۔ صدر کی غیر موجودگی، معطلی یا برطرفی میں نائب صدر ایسی تمام فرائض انجام دیں گے جو ایکٹ اور قواعد کے ذریعے صدر کو تفویض کیے گئے ہیں۔ ٹھیک اسی طرح تمام علاقوں کو جوڑنے کے لیے وارڈ ممبران کا تقرر کیا جاتا ہے۔ وارڈ ممبر وہ کیوں بھلا؟ دیکھو وسیم، اگر پنچایتی راج نظام کی سب سے چھوٹی اکائی ہے، انتظامی سہولیت کے لیے گرام پنچایت چھوٹے بلاکس میں تقسیم ہے جسے وارڈ کہا جاتا ہے۔ اوہ نور، جب ہمارے پاس گاؤں کا سربراہ اور نائب سربراہ ہے تو پھر ہمیں وارڈ اسمبلی کی ضرورت کیوں ہے؟ ہم براہ راست سرپنچ کاکا سے بات کریں گے۔ نہیں وسیم، ہمیں وارڈ سبھا کی ضرورت ہے۔ وارڈ سبھا گرام پنچایت کا ایک بہت اہم حصہ ہے۔ گرام پنچایت کے ہر وارڈ میں وارڈ سبھا تقسیم دی جاتی ہے۔ وارڈ پنچ ہونے کی وجہ سے لوگوں کے مسائل فوری طور پر حل ہو جاتے ہیں۔ ارے لیکن لوگ اپنے مسائل گاؤں کے سربراہ سے بھی حل کروا سکتے ہیں۔ منیا کاکی بھی سرپنچ کاکا کے پاس ہی جاتی ہیں۔ دیکھو وسیم، گاؤں میں بہت سے علاقوں میں لوگ سرپنچ تک نہیں پہنچ پاتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے مسائل نہیں اٹھ پاتے ہیں۔ گاؤں کی ترقی میں وارڈ پنچ کی شراکت اہم ہے، کیونکہ سب سے پہلے وارڈ کا رہائشی کسی بھی مسائل یا گرام پنچایت کے بارے میں معلومات کے لیے وارڈ پنچ سے رابطہ کرتا ہے۔
ہم جانتے ہیں کہ وارڈ سبھا پنچایتی راج کی انتظامیہ سب سے چھوٹی اکائی ہے، پر پنچایت الگ الگ وارڈ میں بٹے ہوئے ہیں۔ ہر وارڈ کا ایک متعین علاقہ ہوتا ہے جس سے کہ سبھی علاقے کے لوگوں کے مسائل کو سنا جا سکے اور اس کا حل ترنت نکالا جا سکے۔ ٹھیک ہے، پھر اس کا انتخاب گاؤں کے سربراہ کرتے ہیں؟ نہیں، وارڈ سبھا بھی گرام سبھا کی طرح ایک مستقل ادارہ ہے۔ 200 سے 500 کی آبادی کے لیے ایک وارڈ تشکیل دیا گیا۔ ان وارڈ سبھا کے نمائندے اسی وارڈ کے ووٹر کے ذریعے منتخب ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ وارڈ پنچ کا کردار بہت اہم ہے اور ان کے پاس وہی اختیارات اور ذمہ داریاں ہوگی جو گاؤں کے سربراہ اور اپ پردھان کے پاس ہیں۔ ہاں وسیم، گرام پردھان کی طرح پنچایتی راج ایکٹ کے مطابق وارڈ پنچ کے سبھی اختیارات اور ذمہ داریاں ہیں۔ میں آپ سے کہتی ہوں کہ آپ غور سے سنیں اور آپ لوگ بھی غور سے سنیں۔ وارڈ ممبر کے کام اور طاقت۔ وارڈ کے تحت ترقیاتی پروگراموں کے لیے تجاویز تیار کرنا۔ وارڈ ممبر گرام پنچایت کی میٹنگ میں افعال طور پر شرکت کرے گا اور اپنے حلقے کے علاقے کے مسائل کو اجلاس میں رکھے گا۔ مقررہ پیرامیٹرز کی بنیاد پر وارڈ میں اسکیم کے فائدہ اٹھانے والوں کی شناخت کرنا۔ اپنے وارڈ کے لوگوں کی ترقی کے لیے مختلف اسکیموں کے بارے میں معلومات دینا۔ مختلف سرکاری فلاح و بہبود جیسے پینشن اور گرانٹ حاصل کرنا۔ اسکیموں کے فوائد حاصل کرنے والے افراد کی اہلیت کی تصدیق۔ وارڈ کے تحت ترقیاتی پروگراموں کے لیے تجاویز تیار کرنا۔ گرام پنچایت کی اسکیمیں جیسے اسٹریٹ لائٹس، پانی کے نل، عوامی بیت الخلا اور دیگر عوامی افادیت کے لیے جگہ تجویز کرنا۔ وارڈ سبھا کے علاقے میں صفائی کے انتظامات میں گرام پنچایتوں کے ملازمین کی مدد کرنا اور فضلہ ہٹانے کے لیے رضاکارانہ خدمات۔ وارڈ میں خواندگی کے پروگراموں کو فروغ دینا۔ وارڈ سبھا کے علاقے میں مختلف لوگ گروہوں کے درمیان اتحاد اور بھائی چارے کو فروغ دینا۔ سمجھ گئے نا وسیم، گرام پردھان اور وارڈ سبھا کے نائب سربراہ کی ضرورت کیوں ہے؟ ہاں، میں سب کچھ سمجھ گیا نور۔ اتنا ہی نہیں، میں گاؤں کے سربراہ، نائب سربراہ اور وارڈ کے اختیارات سے بھی اچھی طرح واقف ہو گیا ہوں، اور نہ صرف میں بلکہ گاؤں والے بھی سب کچھ سمجھ گئے۔ جی ہاں، ہمارے گاؤں کے لوگ بہت ہوشیار ہیں، وہ بھی سب کچھ جانتے ہیں۔ اور ہاں، اگر آپ لوگوں کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو ضرور پوچھیں۔ جب من میں لیا ہو ٹھان، تب منزل ہوتی ہے آسان۔ جائے اگر کوئی ساتھی، ہمت کی ڈگر ہے کافی۔ ہے گاؤں میں اپنا راج، اب پورے ہوں گے سارے کاج۔ گرام پنچایت کا ہم لیں گے گیان، اپنے گاؤں کا ہم بڑھائیں گے ابھیمان۔